अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पीटीआई के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर के बाद पीटीआई के सबसे बड़े लीडर लतीफ खोसा का भी बयान सामने आ गया। उन्होंने पीटीआई का प्लान सबको खुलकर बता दिया। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, जिस पर बात करते हैं। खोसा साहब, मुझे खबर तो देना, अभी भी कोई तरीका है कि आप अपनी 200, 250, 230 सीटें जो हैं वो बचा सकें? वो तो बच गई, वो तो आपको किसने कहा है? देखें, एक तो ये है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पार्टी बैन नहीं हुई, ये ज़हन में रखें। जो इंडिपेंडेंट इलेक्ट होकर हमारी टिकट पर आएंगे, जिसको जैसे गौहर ने एक्सप्लेन कर दिया, हम बड़ा वाजे कर देंगे, और जिस पर भी खान का नाम लगेगा हम उसकी फहरिस्त देंगे बाकायदा, वोट उसी को पड़ेंगे, और आप देखेंगे कि 2/3 से ज्यादा लोग इंडिपेंडेंट जीतेंगे, और हम उन्हें विद इन एक हफ्ते के अंदर वो पीटीआई के जो है उम्मीद रुकन बन के और वो रजिस्टर करा देंगे, और पीटीआई को पुरुमीद दिखाई दे रहे हैं कि ना सिर्फ बल्ला जीतेगा, मगर उनका ये भी मानना है कि 2/3 अक्सरियत से जीतेंगे, और तमाम तर आजाद उम्मीदवार एक हफ्ते के अंदर अंदर तहरीक इंसाफ की मेंबरशिप इलेक्शन कमीशन से ले लेंगे। एक तो आजाद बंदा अपने निशान के साथ उतरे, पहले वो किसी तरह सिक्योर कर ले, उसको ठप्पा मिल गया, वो आ जाए, फिर एक हफ्ते के अंदर अंदर वो पीटीआई से अपनी जो प्रॉमिस है, वादा है, जिसके टिकट पे लड़ा है, वो उसके साथ शामिल भी हो जाए। और फिर सर, अभी जो मुसर्रत हिलाली साहिबा का ये भी बयान है कि आप लीडर का अपनी पिक्चर भी नहीं लगा सकते आजाद उम्मीदवार, उसका क्या करेंगे? किसने कहा है आपको? किसने कहा है? किसी कानून के तहत पिक्चर लगाना मना है? मैंने लगाई हुई है, मैंने लगाई हुई है इमरान खान की, और अपने जो है पीटीआई के जो सूबाई उम्मीदवार हैं। कोई कदगन नहीं है, कोई बंदिश नहीं है, माफ कीजिएगा, कानून में कोई ऐसी बंदिश नहीं है। क्या आप अपील में रिव्यू में जाएंगे अब? रिव्यू में भैंस के आगे बीन बजाने वाली बात है, हम जाएंगे। हम फिर भी देखें, हम यकीनन हर अदालती जो है तरीका आजमाएंगे, लेकिन उसका इस इलेक्शन पर तो फर्क नहीं पड़ेगा। हम रिव्यू में चले भी जाएं। ये एक चीज मैं आपको बता दूं, लोगों के गम और गुस्से में इजाफा हुआ है। इमरान खान के वोट बैंक इसका स्काई रॉकेटिंग चला गया है इस फैसले से भी, और इनकी इन हरकतों से भी। हम जितने भी जो है इंडिपेंडेंट निशानों पर लड़ेंगे, वो खान का जो जिस पर मोहर होगी, वो आप देखेंगे कि लोग किस तरह से मालहाना तौर पर इसी पे अब आगे की बात करना चाहते हैं, और उनको आगे के असरात की बात। 25 दिन रह गए इलेक्शन के अंदर। सर, मुझे बताएं कि किसी को चैनक, किसी को जूता, किसी को बैंगन, किसी को उल्टे सीधे हर किस्म के हम देख रहे हैं कि इलेक्ट्रल सिंबल्स मिल रहे हैं, मगर सर कोऑर्डिनेशन और एक्चुअली स्ट्रैटेजी सख्त मुतासिर हो सकती है। अगर आप आज बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा कि हम अब सोशल पोर्टल्स के ऊपर भी हर जगह बताएंगे कि हमारा कौन सा उम्मीदवार है, किसका है, मगर बहुत इलिटरेसी है, रसाई का मसला है, इंटरनेट कनेक्शंस का मसला भी हो सकता है। सर, अगर एक से ज्यादा उम्मीदवार इमरान खान की तस्वीर लगाकर कहे कि भाई मैं ही उम्मीदवार हूं, तब भी आपका वोट बैंक मुतासिर होता है। आपका बाद अज़ां भी, क्योंकि हर उम्मीदवार को जाके फिर इलेक्शन कमीशन में अपनी सियासी जमात का बताना है। हॉर्स ट्रेडिंग का भी बहुत बड़ा एक फ्लॉक हो सकता है उस टाइम के ऊपर सर, कि दीगर जमातों के साथ चले जाएं। क्या है इसके ऊपर, क्या स्ट्रैटेजी है, क्या करेंगे, किस तरह इंश्योर करेंगे कि कंफ्यूजन ना हो हल्कों में? देखें, जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने बड़ा जबरदस्त रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा एक ही पार्टी के पीछे नैब पड़ी हुई है, एक ही पार्टी के पीछे। और मैंने जब कहा कि जरा ये देख लीजिए, सीडीज देख लें, तो मुसर्रत हिलाली ने भी कहा कि हम अंधे नहीं हैं, औरतों के जो है नॉमिनेशन पेपर फाड़े जा रहे हैं और उनको धक्के दिए जा रहे हैं। देखें, अगर एक जज सुप्रीम कोर्ट की वहां बैठकर बाईं तरफ बैठकर चीफ जस्टिस के ये बात करती है, तो चीफ जस्टिस उसको नजरअंदाज करके दूसरी तरफ कन्वर्ट कर देते थे। ये मुनासिब नहीं होता, सब जज बराबर होते हैं, चाहे चीफ जस्टिस हो चाहे दूसरा हो। सर, मैं आती हूं इस पे, मगर पहले तो मुझे ये फरमाई दीजिएगा, आज आपने लेवल प्लेइंग फील्ड की अपनी दरख्वास्त विड्रॉ कर ली है, बड़ा सख्त मुकालमा हुआ है आपका चीफ जस्टिस साहब से अंदर। उन्होंने तो आपको इस हद तक कह दिया कि इदारों को तबाह करना बंद कर दीजिए। जी, मैंने भी कहा उन्हें कि आपने जमहूरियत तबाह करके रख दी है, और आपने आईन की बर्बाद करके रख दिया, आपने 25 करोड़ अवाम का डाटा। सर, आपने आज जस्टिस काजी फायज ईसा पर अदम एतमाद किया, या फिर अदम एतमाद उस फैसले की हद तक किया है कि जो हफ्ते की शाम आया है? दोनों चीजें एक दूसरे से मुंसलिक हैं, दोनों चीजें एक दूसरे से मुंसलिक हैं। जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का अपना जाती भी परखाश उसमें मौजूद है, क्योंकि इमरान खान ने उनकी हटाने के लिए, रिमूवल के लिए रेफरेंस की थी। उनको तो वैसे इस केस से और मोहतरम इमरान खान के केस सुनना ही नहीं चाहिए, क्योंकि अगर आप इस हद तक नाला हैं
کہ آپ کی بیوی اور بچے جو ہے بینچوں پر بیٹھتے ہیں اور اتنا سال آپ جو ہے سر پھر آپ اعتراض اٹھا دیتے نا, آپ ان کے سامنے دلائل کیوں دیتے رہے تھے؟ آپ 3 رکنی بینچ کے سامنے پیش ہوتے رہے, دلائل دیتے رہے, آپ اعتراض اٹھا دیتے اس حوالے سے. تو جسٹس اعجاز الاحسن کا بھی فیصلہ موجود ہے, آپ نے تو ڈے 1 سے اعتراض نہیں کیا, تو اب پچھتاوت کیا ہوا جب چڑیا چگ گئی کھیت؟ ہمیں اتنا اندازہ نہیں ہوتا کہ ایک جج بن کے پھر بھی اپنے دل کے اندر کوئی ایسی قدورت رکھے گا. ہم سمجھتے ہیں کیونکہ ہم اداروں کو تباہ نہیں کرنا چاہتے ہیں, لیکن ادارے اگر خود اپنے آپ کو تباہ کرنا چاہتے ہیں تو پھر اس کا مجھے بتائیں کیا علاج ہے. تو اب اس پوائنٹ کے اوپر یہ اخذ کر لیا جائے کہ تحریک انصاف اب کسی ریلیف کی امید نہیں رکھتی سپریم کورٹ سے؟ نہیں, دیکھیں ہم تو عدالتوں میں جائیں گے, ہم تو پھر عدالتوں میں جائیں گے اور ان کو باور کروائیں گے کہ آئینی یہ آپ کی ذمہ داری ہے. اگر وہ اپنا دیکھیں جج جی, یہ انصاف کا منصب جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کا تفویض شدہ اختیار ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اس 3 کیٹیگریز احادیث بھی آئی ہیں, 3 میں سے 2 لوگ جو ہیں جج وہ دوزخ میں جائیں گے. ایک وہ جو نااہلی کی وجہ سے فیصلہ غلط کرے گا, اور ایک وہ جو کسی غیر یعنی کسی کے دباؤ یا کسی بغض یا کسی ذاتی اناد کی بنا پر فیصلہ کرے گا, وہ بھی دوزخ میں جائے گا. آپ کو تجاویز دی ہیں آج مریم نواز شریف صاحب نے, پیٹرول بم لے لیجئے, گھڑی لے لیجئے, ڈنڈا لے لیجئے, تو وہ کہتے ہیں یعنی وہ کہیں گی الیکشن کمیشن کو دے دو ان کو. ہاں, تو آپ کو ان کی ٹون اور ٹینر سے سمجھ نہیں آئی ہے کہ وہ ہی کنٹرول کر رہی ہیں, پاکستان مسلم لیگ نون ہی کنٹرول کر رہی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو. اور ذل سبحانی محترم نواز شریف صاحب کو جو لندن سے جس انداز سے ہمارے ایمبیسڈر نے وہاں ریڈ کارپٹ کے ذریعے پاکستان بھجوایا, ایک مفرور, ایک سزا یافتہ مجرم کو جس کو اس نے گرفتار کر کے ڈیپورٹ کرنا تھا ہمارے کورٹس کے وارنٹ کے تابع, اس کو بھیجا گیا. اور پھر ہماری بایو میٹرک ماشاءاللہ مشینیں ان کے لیے لاہور اپنا اسلام آباد ایئرپورٹ پہ چل کے جاتی ہیں, اور عدالتیں ان کی منتظر ہیں کہ آئیے اور ایک ایک کر کے ہم کس طرح ان کو بری کرتے ہیں. ناظرین, جیسا کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلے بھی ہو چکا ہے, جب لطیف کھوسہ پیپلز پارٹی میں تھے اس وقت پیپلز پارٹی پر پابندی عائد کی گئی اور ان سے ان کا انتخابی نشان چھین لیا گیا اور تلوار دے دی گئی. اس کے بعد انہوں نے پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین بنائی اور تمام لوگوں نے پیپلز پارٹی پر الیکشن لڑے, لیکن ان کا انتخابی نشان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کا تھا, جس کا انتخابی نشان تیر ہے اور آج تک وہی چلتا آ رہا ہے. ہر الیکشن میں پیپلز پارٹی انتخابی نشان تلوار پر نہیں لڑتی بلکہ پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے انتخابی نشان پر لڑتی ہے. اور جب الیکشن ہو جاتے ہیں تو پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین میں کھڑے ہونے والے امیدوار جیتنے کے بعد پیپلز پارٹی میں شامل ہو جاتے ہیں. اسی طرح سے یہ الائنس چلتا رہتا ہے, اور اسی طرح سے پیپلز پارٹی نے سندھ میں کافی بار حکومت بنائی, جبکہ 2008 میں پیپلز پارٹی نے پورے پاکستان میں حکومت بنائی. لیکن ناظرین, جب اس طرح کا الائنس پی ٹی آئی نے کرنے کی کوشش کی اور بلے کی جگہ بلے باز کا نشان پر اپنے امیدواروں کو کھڑا کرنے کی کوشش کی, جو کہ پاکستان تحریک انصاف نظریاتی ہے, تو اس پر الیکشن کمیشن نے اعتراض اٹھایا کہ کسی پارٹی کے امیدوار دوسری پارٹی کے انتخابی نشان پر الیکشنز نہیں لڑ سکتے, جبکہ ناظرین پیپلز پارٹی شروع سے یہی کرتی آ رہی ہے. دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے چیئرمین کو اغوا کر لیا گیا اور ان سے زبردستی یہ بیان دلوایا گیا کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں ہے, اور ان سے پوچھے بغیر پی ٹی آئی نے یہ پلان بنایا. ناظرین, یہ پلان تو لاڈلے نواز شریف کے سہولت کاروں نے فلاپ کر دیا, لیکن اس کے بعد کپتان نے پلان سی بنا لیا کہ وہ اپنی پارٹی میں ریفارمز کریں گے, اور جیسے ہی پی ٹی آئی کو ان کا انتخابی نشان واپس ملے گا تو پی ٹی آئی کی طرف سے آزاد امیدوار کے الیکشنز لڑنے کے بعد وہ پی ٹی آئی میں دوبارہ سے شامل ہو جائیں گے, اور اسی طرح سے وہ اپنی حکومت بنائیں گے. کیونکہ جو امیدوار آزاد امیدوار کی حیثیت سے لڑیں گے, جب وہ جیت جائیں گے تو وہ 3 دن کے اندر کسی بھی پارٹی میں شامل ہو سکتے ہیں. ناظرین, اس وقت پوری عوام پی ٹی آئی کے ساتھ ہے, اسی لیے آزاد امیدوار چاہے کسی بھی انتخابی نشان سے الیکشن لڑے, عوام صرف اور صرف پی ٹی آئی کے امیدواروں کو ووٹ دے گی. لیکن لاڈلے نواز شریف اور ان کے سہولت کار اس پلان کو بھی فلاپ کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے, لیکن جس کے ساتھ اللہ کی مدد ہوگی اور اللہ کا فضل ہوگا وہی پارٹی جیتے گی, اور عوام بھی اس وقت پی ٹی آئی اور عمران خان کے ساتھ ہے, اور انشاءاللہ پی ٹی آئی ہی حکومت میں آئے گی. ناظرین, آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.